तारीख तदरीस है चैप्टर का नाम। उसमें नसर, नज़म, क़वाइद, इंशाइया और सरसरी मुताला की तारीख तदरीस कैसी होनी चाहिए, यानी किस तरह से पढ़ाना चाहिए, कौन सा तरीक़ेकार है। तरीक़ेकार से मुराद मेथड ऑफ टीचिंग नहीं है, बल्कि जब हम क्लास में टीच करते हैं तो कौन से स्टेप्स के जरिए उसको पढ़ाया जाता है, वो यहाँ पर हमको सीखना है इंशाल्लाह। तो तरीक़ तदरीस नसर की तरीक़ तदरीस में चंद बातें, पहले जो चीजें हमारे जहन में होनी चाहिए वो सर थोड़ा स्लो बोलिए सर, हम लोग नोट्स बना ले रहे सर। अच्छा स्लो बोलिए, ठीक है। तदरीस नसर में जब नसर की तदरीस हम कर रहे हैं तो उस वक्त में जो स्टेप्स हैं, स्टेप्स से पहले क्या क्या तरीक़ तदरीस बोल तो जहन में एक बात ये भी आती है कि कौन सा मेथड अपनाना चाहिए। बात यहाँ पर मेथड की नहीं है, बल्कि कौन से स्टेप्स पढ़ाने के दौरान हम कौन से स्टेप्स लेते हैं उसके ताल्लुक से यहाँ पर गुफ्तगू करेंगे। तो चंद अहम उमूर है जो नसर की तदरीस से पहले हमको समझना है, उसके बाद कौन से स्टेप्स लेते हैं हम उसका मुताला करेंगे। तो पहली चीज, जब हम तलबा को ज़बान की तदरीस करते हैं तो ये ज़बान की तदरीस में का ताल्लुक अदब से होता है। तो यहाँ पर हमको अदब को मुतारुफ करवाना है। यानी अदब क्या है? अदब जितने भी जो तखय्युलाती असनाफ हैं वो तमाम की तमाम अदब कहलाती हैं। यानी तखय्युलाती जो असनाफ हैं सारी की सारी अदब कहलाती हैं। जबान और अदब दोनों में रिश्ता जरूर है, लेकिन दोनों में फर्क भी है। जबान की जो मैकेनिकी महारतें हैं, जो बुनियादी महारतें हैं, बुनियादी महारतें जो हम इससे पहले मुताला करें, ये बुनियादी महारतें क्या है? सुनना और उसके बाद क्या बोलना, सुनना के साथ साथ फिर पढ़ना लिखना, ये बुनियादी महारतें हैं। ये इसकी मैकेनिकी महारतें हैं जबान की। लेकिन जबान के साथ जो अदब का ताल्लुक है, ये तो हम लिखना पढ़ना ये समझते हैं। जब मुताला किया जाता है तो किसी चीज का मुताला किया जाता है, वो अदब हो सकता है या गैर अदब हो सकता है। तो यहाँ पर हमको जहन में ये बात रखनी चाहिए कि जबान की तालीम के साथ हमको अदब की तालीम भी देना है। जबान की जो बुनियादी महारतें हैं, वो महारतों के साथ साथ अदब भी रोशनास कराना है बच्चों को। जो भी हम नज़म का टुकड़ा या फिर आपके नसरी कौन सी भी सिन्फ हम पढ़ाते हैं, तो उसका जो मकसद होता है वो अदब की तदरीस होता है, यानी वो है अदब। तो जो महारतें हैं, महारतों के साथ साथ हम यहाँ पर उसको अदब भी उसे समझाते हैं, उसे पढ़ाते हैं, ताकि वो अपने माफियूज ज़मीर का बेहतर अंदाज में इस्तेमाल कर सके। तो किसी इबारत को बाआवाज बुलंद, सहत और रवानी के साथ पढ़ना, मुनासिब रफ्तार से पढ़ना, खामोश मुताले के जरिए नफ्स मजमून को अक्स करना या उसकी तफहीम कर सकना, अपने ख्यालात को सफाई और रवानी के साथ ज़ब्त तहरीर लाना, यानी ये माफी ज़मीर के लिए जरूरी चीजें हैं। पढ़ना आना है, उसको खामोश मुताला आना है, और फिर नफ्स मजमून को समझना है, अपने ख्यालात को ज़ब्त तहरीर में लाना है। कैसे लाना है? सफाई और रवानी के साथ। फिर ये सिर्फ क्या बुनियादी महारतें जो होती हैं जबान की, उसमें ये चीज शामिल है। फिर अदब का जो मकसद होता है, यहाँ पर अदब का जो तदरीस का मकसद है, ये तो बुनियादी महारतों का मकसद है। बुनियादी महारतें उसके अंदर हासिल होनी चाहिए, उसको इससे वाकिफ कराना चाहिए या उसमें बतदरीज इजाफा करना चाहिए। अब अदब की जो तदरीस का मकसद होता है, जो हमारी जबान का सरमाया अदब है, तलबा को उससे रोशनास कराना है। जितनी भी अदबी असनाफ होती हैं, वो असनाफ से उसे रोशनास कराना है। ये बतदरीज उसका इजाफा होते रहता है। हमारी इब्तदाई जमातों में मुख्तलिफ असनाफ को पेश किया जाता है, हल्की सी असनाफ को, फिर उसके बाद आपके और जैसे ही जमातें बढ़ती जाती हैं तो और असनाफ का उसमें वहां पर तारुफ पेश किया जाता है। तो जैसा जैसा बढ़ते हुए जाती है क्लासेस, उसी तरह से अदब की मुख्तलिफ असनाफ से भी रोशनास कराया जाता है। तो इसके अंदर यानी स्टूडेंट के अंदर अदबी शऊर पैदा करना चाहिए और उसके
تخلیقی صلاحیت کو اس کو ابھارنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو بنیادی مہارتیں ہیں وہ بھی کام چلتا رہے گا. لکھنا پڑھنا یہ جو مہارتیں ہیں بنیادی وہ بھی یہاں پر ساتھ ہی ساتھ چلتی رہے گی. اور ایک جو چیز جاننے کی ضروری ہے وہ ایک ذہن میں رکھنے والی بات یہ ہے کہ زبان و ادب میں فرق ہوتا ہے لیکن دونوں کا ایک دوسرے سے گہرا رشتہ ہے. اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. زبان دراصل ادب جو ہوتا ہے وہ زبان کی تحریری شکل ہے مگر ہر تحریر ادب نہیں کہلاتی. ہر تحریر ادب نہیں کہلاتی. ادب بننے کے لیے کسی تحریر کو ادب کے درجے پر پہنچنے کے لیے چند چیزیں درکار ہے وہ بھی میں بتاؤں گا آپ کو. تو پھر ہر تحریر ادب نہیں ہوتی. ہم مثال کے طور پر ایک سائنس اور ٹیکنالوجی کے تعلق سے ایک مضمون ہماری درسی کتاب میں ہے سمجھیے, یا ایک تاریخی سبق ہماری درسی کتاب میں ہے, یہ ادب نہیں کہلائے گا, یہ معلوماتی ہوگا. یہ ہوگا معلوماتی. اب ادب کیا ہوتا ہے؟ ادب تخلیقی پرواز جب اس کے اندر شامل ہو جاتی ہے تو وہ ادب کہلاتا ہے. حالانکہ جو ابھی میں مثال جو دیا تھا آپ کو کہ ایک تاریخی مضمون ہے, تاریخ کے متعلق مضمون یا سبق پیش کیا گیا اردو کی درسی کتاب میں, یا پھر ایک سائنسی معلوماتی ایک سبق پیش کیا گیا اردو کی درسی کتاب میں, یا سوانح عمری کسی کی پیش کی گئی اردو درسی کتاب میں, تو یہ یہاں پر کیا ہوگا؟ یہ معلوماتی ہوگا. یہ مواد پورا معلوماتی ہے, یہ ادب نہیں کہلاتا. حالانکہ اس کے اندر بہت ہی عمدہ یہ تحریر ہے, بہت ہی عمدہ بیان ہے, دلچسپ بیان ہے, دل نشین بیان ہے. مختلف استعارات, مختلف تشبیہات وغیرہ جو بھی یہ زبان کی مہارت کے لیے درکار چیزیں ہیں وہ تمام اس کے اندر شامل ہے. اس کے باوجود بھی یہ جو سبق ہے تاریخی یا سائنٹیفک معلومات کا, یہ ادب نہیں کہلاتا. کیوں نہیں کہلاتا؟ اس لیے نہیں کہلاتا کہ ادب کے اندر تخلیقی سوچ, تخلیقی فکر ہونی چاہیے, یعنی اپنے طور پہ تخیلاتی پرواز اس کے اندر شامل ہو جائے تو وہ ادب کہلاتا ہے. اس کے برعکس یہ کیا ہوگا؟ ایک معلوماتی, ایک تفہیمی, ایک اس کے اندر معلومات کو ابھارنے والا سبق یا ابھارنے والی عبارت یہ کہلائے گی. تو یہاں پر آپ کو ایک بات کلیئر ہو گئی کہ ادب بننے کے لیے اس میں کیا چیز شامل ہونی چاہیے؟ تخیل اور تخلیق اس کے اندر شامل ہونی چاہیے. اس کے برعکس اگر تخیل اور تخلیق نہ ہو, بہترین عمدہ پیرائے میں کوئی عبارت ہو تو وہ ادب نہیں کہلاتی. بہت سی معلوماتی جو مضامین ہوتے ہیں وہ ادب کی زمرے میں یا ادب کے درجے میں شمار نہیں ہوتے. حالانکہ سب چیزیں اس کے اندر شامل ہوتی ہیں. بہترین وہ نثر ہوتی ہے, بہترین اس کے اندر آپ کے تشبیہات اور استعارات کا استعمال ہوتا ہے, یا ضرب الامثال کا استعمال ہوتا ہے. یہ تمام ہونے کے باوجود بھی وہ ادبی شہ پارہ نہیں کہلاتا. ادبی شہ پارے کے لیے لازمی ہے کہ اس میں تخلیقی یا تخیلی پرواز شامل ہو, کیونکہ تخیل اور تخلیق جو ہوتی ہے وہ ادیب کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتی ہے. یہ بھی بات آپ لوگ ذہن میں رکھیے. تو اب یہاں پر بات ہمارے سمجھ میں آ گئی ہے کہ ہر عبارت یا ہر تحریر ادب نہیں ہوتی. البتہ وہ عبارت ہوتی ہے, اس کے اندر چاشنی ہو سکتی ہے, اس کے اندر مختلف جو آپ کے علم بیان ہے یا صنائع بدا ہے وہ تمام کے تمام اس میں استعمال ہوئے بھی ہوں, دلچسپ مضمون بھی ہو, وہ مضمون کہلائے گا لیکن ادبی نمونہ نہیں کہلائے گا. جب اس کے اندر تخلیق شامل ہو جاتی ہے, مصنف کی رائے اور تخیل اس میں آ جاتا ہے تو اس وقت وہ ادبی نثر بن جاتی ہے. جیسا کہ مثال کے طور پر ابھی بتایا تھا میں کہ ایک تاریخی پہلو پر کوئی سبق ہو, یا سائنٹیفک معلومات پر کوئی سبق ہو, یا پھر کوئی چیزوں پر مختلف چیزیں ہوتی ہیں اس کے متعلق کوئی سبق ہو, تو یہ ادب نہیں کہلاتا. ان باتوں کو آپ ذہن میں رکھیے. اب پھر اور آگے بڑھتے ہیں. اور ایک چیز اس میں ایک آپ کو ذہن میں رکھنی ہے کہ ادب جو ہے سو سادگی, سلاست, صفائی, یہ چیزیں بھی اس میں شامل ہونی چاہیے. چونکہ یہ چیزیں اگر شامل ہوگی تو اس کا مطلب اور مفہوم بالکل
आसानी से वाज़ेह होगा। अब और एक बात जो जहन में आपके रखनी है वो ये है कि नसर की सादगी और शेर की सादगी दोनों में एक फर्क है। नसर भी सादा है, शेर भी सादा है, दोनों में फर्क है। क्या फर्क है? हालांकि दोनों के अंदर भी तशबीह, इख्तियारात वगैरह जो भी खूबसूरत बनाने के लिए, अपने कलाम को खूबसूरत करने के लिए, अपनी तहरीर को दिलनशीन बनाने के लिए जो भी अल्फाज की तरकीबें इस्तेमाल की गई हों, दोनों में भी इस्तेमाल की गई हों, उसके बावजूद भी दोनों में फर्क होता है, नसर में और शेर में। शेर क्या होता है? जिसमें जज्बे का पहलू शदीद होता है। शेर में उसका लहजा अलग होता है, हालांकि उसके अल्फाज अगर सादे भी हों। तो ये भी बात जहन में रखिए। मुकद्दमा शेर व शायरी किताब है ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली की, मुकद्दमा शेर व शायरी, हाँ हाली की है। तो उसमें उन्होंने शेर की जो तारीफ की है, शेर उसे कहा जाता है कि जो इंसान के अंदर हिज्जानी कैफियत पैदा करे, शिद्दत से जज्बात उसके उभरे, तो उसे शेर कहते हैं। हर एक को शेर नहीं कहा जाता, ये मौलाना ने कहा था। ठीक है, ये मुख्तलिफ बातें हुई है नसर के मुतालिक। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे कि निसाब हमारा कैसा होता है। अभी स्टेप्स पे आने से पहले क्या है कि अब जो निसाब होता है, हम अगर कौन सी भी हमारी दरसी किताब उठाकर देखें, या फिर हम प्राइमरी लेवल पर या हाई स्कूल की सतह पर दरसी किताबों का मुताला करें, या उनके जो कंटेंट है उसका मुताला करें, या बल्कि उसको सिर्फ एक उचटती नजर डालें, तो उसमें हमको पता चलता है कि निसाब किस तरह से रखा गया है। और नसर के एतबार से देखें तो मुख्तलिफ असनाफ को वहां पर मुतारुफ करवाया जाता है किताबों के अंदर। हमारी दरसी कुतुब में मुख्तलिफ असनाफ नसर मुख्तलिफ है। कहानियां हैं, आपके दास्तान है, नावल है, अफसाने हैं, ड्रामा है, मजमून है, सवाने हैं, मकातिब है, मकातिब बोल तो आपके खुतूत हैं, रोजनामचे हैं, सफरनामे हैं, तारीख है, तनकीद है और तबसरा है। ये मुख्तलिफ असनाफ हैं जो नसर से ताल्लुक रखते हैं। दास्तान, नावल, कहानी, लोक कहानियां भी शामिल होती हैं इसमें, अफसाने हैं, ड्रामे हैं, अफसानचा भी एक नई शक्ल वजूद में आई है। रिपोर्ट ताज है, ये भी एक जहन से निकल रहा था मेरे, रिपोर्ट ताज भी है, रिपोर्टिंग करना, जुमकतु हाल बयान करना, वो भी है। तबसरा है, तनकीद है, मुख्तलिफ ये क्या है असनाफ नसर है। तो जमातों के एतबार से, उनकी सतह के एतबार से चंद असनाफ हमारी दरसी कुतुब में रखी जाती हैं। तो मुख्तलिफ असनाफ होती हैं वो, और फिर ये असनाफ को जो सबक के तौर पर दाखिल निसाब किया जाता है, तो इसके पढ़ाने का अंदाज बदलते हुए होना चाहिए। यानी हम ड्रामा पढ़ा रहे तो उसका तरीक़ाकार पढ़ाने का अलग होगा, या फिर हम किसी की सवाने पढ़ा रहे हैं तो उसका तरीक़ाकार अलग होगा, या दास्तान पढ़ाई जा रही तो उसका अलग होगा। तो यानी मुख्तलिफ जो असनाफ नसर हैं उनको पढ़ाने का तरीका वो डिपेंड करता है किसी जो उस की तदरीस कर रहा उस मुअल्लिम पर डिपेंड करता है, उस पर वो मुनहसिर होता है। चंद एक बातें होती हैं कि एक सबक को पढ़ाने के लिए किस तरह से पढ़ाना चाहिए, लेकिन असरी नमूने को चंद वो बातें होती हैं, उसको हम अब समझने की कोशिश करेंगे। तो ये मुनफरिद तरीका होता है, तदरीस का अलग अलग तरीका होना चाहिए, और जो भी हम सिन्फ ले रहे हैं वो सिन्फ के एतबार से उसका तरीका होना चाहिए, और वो मुनहसिर होता है किसी मुअल्लिम पर कि वो किस तरह से पढ़ाता है, उसके तकाज़ों को किस तरह से मलूज़ रखता है, एक मुअल्लिम पर उसका इन्हिसार है। तो निसाब में मुख्तलिफ असनाफ नसर शामिल की जाती हैं जमात की एतबार से, इसके मियार के एतबार से, और मुख्तलिफ असनाफ नसर को मुख्तलिफ अंदाज से पढ़ाया जाना चाहिए। पेश करने का अंदाज, पेशकश अलग अलग तरीके की होती है। अब जो पहले चीज, अब हम स्टेप्स पे जा रहे हैं इसके, कि एक सबक की हम नसर की तदरीस कर रहे हैं तो कौन कौन से स्टेप्स हम वहां पर लेते हैं, यानी कौन कौन से मरहले वार हम सबक की तदरीस करते हैं, कैसा कैसा स्टेप्स वहां पर लिए जाते हैं, क्या क्या इक़दाम किए जाते हैं। तो पहला कदम है, अब जो सो चूंकि ऑलरेडी आप लोग ट्रेंड हैं, आप लोग
ट्रेनिंग हासिल किए हैं, आपको मालूम है कि मंसूब सबक क्या होता है, फिर सबक को किस तरह से पढ़ाया जाता है, पहले कौन सी चीजें लिखी जाती हैं हमारे मंसूब सबक में। एक चैप्टर वो भी है कि मंसूब सबक किस तरह से बनाना चाहिए, उसमें वो तफसील आएगी। लेकिन यहाँ पर नसर की तदरीस में जो आपके मरहलावार हम क्या क्या स्टेप्स लेते हैं उसका हम यहाँ मुताला कर रहे हैं। तो पहली चीज है यहाँ पर मकासिद का तायुन कर लेना चाहिए हमको कि उस्ताद के लिए जरूरी है कि इसका मकसद क्या है, हम जो सबक पढ़ाना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पर हयात तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ एक छोटा सा टॉपिक एक सबक के तौर पर हमारी दरसी किताब में शामिल है, समझिए। अब यहाँ पर हमारा मकसद क्या होना चाहिए, मकासिद जो पहले बताए गए आपको इससे पहले के आपकी क्लास में, वो मकासिद तो रहेंगे ही, उसके अलावा मखसूस तौर पर खुसूसियत के साथ सबक के एतबार से एक मकसद, एक आध दो मकासिद अलग होते हैं। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब हयात तैयबा के चंद गोशे एक सबक में शामिल किए गए हैं, तो उसका मकसद क्या होना चाहिए हम अगर जहन में लाएं तो उसका मकसद ये होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से बच्चों को वाकिफ कराना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब एहतराम, उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से रोशनी हासिल करना, बच्चे अपनी जिंदगी में इसको अपनाना, ये हमारा इस सबक की तदरीस का अहम मकसद होता है। बाकी तमाम मकासिद जो बुनियादी महारतें हैं वो भी शामिल होती हैं, फिर क्या सीखना है उनको, वो भी तमाम चीजें शामिल होती हैं। खुसूसियत के साथ अगर इस सबक के एतबार से चंद एक मकासिद अलग होते हैं, जैसा कि अभी आपके सामने एक मिसाल पेश की गई है। अब तलबा में मुख्तलिफ जो महारतें होती हैं पढ़ने के मुताल्लिक, उसकी सलाहियतों को उभारना, तफहीम और बसीरत पैदा करना, ये तमाम चीजें इसके अंदर शामिल होती हैं। ये मकसद के साथ साथ खुसूसियत के साथ जो सबक जिस नौइयत का होता है उसका भी एक खास मकसद, एक आध दो मकासिद उसमें शामिल होते हैं, उसको भी जहन में रखना है। तो इसको हम कैटेगराइज कर लेते हैं, पहले से ही आपके लेसन प्लान में मंसूबे सबक में इसको तहरीर कर लिया जाता है। तो यहाँ पर अब मिसाल जो दी गई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के चंद गोशे जो जिक्र किया गया था, उसमें हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से वाकिफ कराना एक मकसद रख सकते हैं, और उसके साथ साथ बच्चों के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिली जज्बा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को उभारना, और फिर वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसूल हसना है उसको अपनी जिंदगी में अमल में लाना, ये मकासिद इसके होते हैं। तो ये पहला क्या हुआ, इसमें स्टेप जो होगा वो मकासिद का तायुन होगा। मकासिद का तायुन में क्या करेंगे, हम मकसद पहले से तय कर लेंगे कि ये सबक पढ़ाने के क्या मकासिद हैं। उसके बाद दूसरा जो नंबर पे आता है वो तमहीद है। तमहीद आप लोगों को मालूम है कि मुहर्रिका पैदा करना, ये तमहीद, यानी किसी भी उन्वान को या कोई भी बात हम पेश करना चाह रहे तो उससे पहले तमहीद बांधते हैं। तो वो तमहीद जो बांधी जाती है मुख्तलिफ तरीके से होती है, यानी हमारा मकसद क्या होता है तमहीद बांधने का, कि जो सबक हम पढ़ाना चाह रहे, जैसा कि हयात तैयबा यहाँ पर अब गोशे दिए गए थे, उसको अगर हम पढ़ाना चाह रहे तो हम जो तमहीद बांधेंगे वो तमहीद ऐसी होगी कि जो आपका टॉपिक है उससे रिलेट करते हुए, उससे रब्त रखते हुए उसको बच्चों को उसकी तरफ रहनुमाई करेगी तमहीद। अब तमहीद मुख्तलिफ तरीके से अंजाम दी जाती है, यानी ये एक जहनी आमादगी की मंजिल है, बच्चों को जहनी तौर पर तैयार करना है, सबक पढ़ने की तरफ उनको आमादा करना है, और इसमें मुख्तलिफ सूरतें इस्तेमाल की जाती है तमहीद के लिए। मुख्तलिफ तरीकों से उसका तमहीद को बेहतर बनाने के लिए बहुत से तरीके अपनाए जाते हैं। बदौक़ात गर्दोपेश के माहौल के जरिए तमहीद की जाती है, या बदौक़ात अनोखे या मुख्तलिफ अंदाज के अंदर या इंफरादी अंदाज के अंदर कुछ उसलूब का जिक्र करके मवाद पेश किया जाता है। अब हम अपनी दरसी किताबें, अब मौजूदा जो दरसी किताबें हैं उसके अंदर आप देखेंगे 10वीं जमात की दरसी किताब ले लीजिए या फिर 9वीं जमात की ले लीजिए, तो पहले तमहीद के तौर पे खुद वो किताबों की तरतीब कुनिंदागान ने पहले से ही आपको एक स्टोरी के टाइप में या चंद अशार के टाइप में या फिर जो सो तस्वीरी टाइप में पहले से तमहीदी चीजें यहाँ पर दे दी गई हैं। लेकिन ये इत्तेफाक की बात है कि दरसी किताब में इस तरह की चीजें शामिल की गई हैं, मगर उमूमन होता यह है कि तमहीद खुद असातिज़ा को अपने तौर पर डिसाइड करनी होती है, अपने तौर पर तय करना होता है कि किस तरह से हम
सबक तक बच्चों को आमादा करेंगे। तो इबारत हो सकती है कोई छोटी सी इबारत पेश करके, या फिर माहौल का सहारा लेकर हो सकता है, या साबिक़ा मालूमात को आगे बढ़ाते हुए हम नफ्स मज़मून तक पहुंच सकते हैं, रब्त कायम किया जा सकता है और स्टूडेंट्स को के अंदर मुहरिका पैदा करके तमहीद बांधी जा सकती है। मुख्तलिफ आपके उसके अलावा भी साबिक़ा मालूमात के साथ साथ या बाद औक़ात ये होता कि सवाल और जवाब का तरीका भी अपनाया जाता है, या बातचीत के जरिए भी तमहीद उठाई जा सकती है, मखसूस तरीके से भी तमहीद बांधी जा सकती है। मिसाल के तौर पर चंद चीज़ों को बताकर भी तमहीद बांधी जा सकती है, माहौल का इस्तेमाल करके भी तमहीद बांधी जा सकती है। सवाल और जवाब की जब बात आती है, सवाल तो सवाल जब किए जाते हैं तो जवाबात हम एक्सपेक्ट करते हैं। अब ये तमाम चीजें हैं कि तमहीद किस तरह से की जा सकती है, हर एक का अंदाज अलग अलग होता है तमहीद का, मुदर्रिस पर वो मुनहसिर होता है कि वो किस तरह से तमहीद पेश करे। मगर एक उमूमन जो तरीका अपनाया जाता है उसकी तरफ थोड़ा सा कहना चाहूंगा मैं, वो ये है कि सवालात किए जाते हैं स्टूडेंट से साबिक़ा मालूमात की बुनियाद पर मुहरिका पैदा करने के लिए या तमहीद तक पहुंचने के लिए। जो सवालात पेश किए जाते हैं, सवालात के एंटीसिपेटरी जवाबात हमारे पास होते हैं, यानी तवक्को रखते हैं कि ये जवाब बच्चों से हासिल होंगे। तो बाद औक़ात ये होता है कि हम जो जवाब चाह रहे वो जवाब नहीं मिल पाता। हम चंद सवालात हमारे जहन में फ्रेम कर लिए या फिर लेसन प्लान बना लिए तो उसके अंदर लिख लिए और वही सवालात हम बच्चे के सामने पेश कर रहे तमहीदी सवालात के तौर पर, और हम टॉपिक तक पहुंचना चाह रहे, तो बाद औक़ात जो जवाबात बच्चों से हासिल होते हैं वो हम जो चाह रहे वो जवाबात नहीं मिलते हैं। तो ऐसी सूरत में असातिज़ा जो भी मुअल्लिम हैं, जो मुअल्लिमा हैं, वो बिल्कुल चौकन्ना होना चाहिए, इसलिए कि फौरी तौर पर और एक सवाल बच्चों के सामने रखने की उनके पास सलाहियत होनी चाहिए, रखना चाहिए और इतना होशियार होना चाहिए। नहीं तो क्या होता है कि हम तमहीद के जरिए हम ये चाह रहे थे कि हमारा टॉपिक अफ्ज़ हो जाए, हम उन्वान सबक तक पहुंच जाए, मगर यहाँ पर जवाबात खातिर खा नहीं मिल रहे, तो वैसी सूरत में हमारे सवालात को बदलना पड़ता है। इसके लिए हमको तैयार रहने की जरूरत होती है। एक हमारे प्रोफेसर ने कहा था कि अगर बच्चे चाहें तो इस वक्त में तमहीद के, जब याद आ रही उनकी बात, बीएड के प्रोफेसर थे बेचारे, है या नहीं है पता नहीं है, गैर मुस्लिम, तो उन्होंने एक बात कही थी कि अगर बच्चे चाहे ना उस्ताद को यहाँ पर नचा सकते, बोले चुनो तमहीद के मैदान में। तमहीद जो होती है ना, तमहीदी सवालात हम एक्सपेक्ट करके जाते, स्टूडेंट्स अगर चाहे वो टेढ़ेपन पे उतर आए तो यहाँ पे टीचर को डांस करना पड़ता, बोलते थे, क्योंकि अब हम जैसा भी सवाल समझे उन्हें उसका जवाब अलग से दे रहा, तो हम ये गलत है तो नहीं बोल सकते, क्योंकि हमारा मकसद होता है कि उन्वान तक उनको ले जाना। तो ऐसी सूरत में हमको बहुत चौकन्ना रहने की जरूरत है। मुख्तलिफ तरीके होते हैं इसके, और हमको तरीकों का सहारा लेकर तमहीद मानते हुए टॉपिक को अक्स कराना होता है, टॉपिक पर पहुंचना होता है। तो अभी ये हो गई है तमहीद। तमहीद के मुख्तलिफ तरीके जहन में रखिए आप, किस तरह से तमहीद मानना है, और खास तौर से सवालात को भी यहाँ पर सवालात से जवाबात लिए जाते हैं, और वो सवालात जो होते हैं वो सबक के उन्वान की तरफ रहनुमाई करना चाहिए, उसमें रब्त होना चाहिए, बेरब्त सवालात नहीं होने चाहिए, एक इधर एक उधर इस तरह के सवालात नहीं होने चाहिए। बाद औक़ात जो है सो आप कहानी बयान करके या फिर किसी के सवाने या मरकजी ख्याल को पेश करके भी तमहीद बांधी जाती है, या फिर आपके अभी इससे पहले कहते हैं माहौल को भी इस्तेमाल करके तमहीद बांधी जा सकती है, या बातचीत के जरिए भी, गुफ्तगू के अंदाज के जरिए भी, सवाल जवाब के जरिए भी तमहीद बांधी जा सकती है। और हमारा मकसद जो होता है वो मकसद है कि सबक तक बच्चे की रहनुमाई होना, सबक तक पहुंचना, और सबक तक जब पहुंच जाए तो हम दूसरा जो उसके बाद का जो स्टेप होता है, तीसरा, यानी मकसद पहला हुआ, दूसरा आपको तमहीद हुआ, तीसरा जो होता है ऐलान सबक। यानी जैसा ही अब माहौल, यानी बच्चों का माहौल की तरफ वो आमदा हो गए और उनके अंदर हिज्जानी कैफियत तक आ जाना चाहिए कि सबक क्या होगा हमारा, वो जहन में आ जाना चाहिए उनके, उस वक्त में हम ऐलान सबक करते हैं। सबक का ऐलान हो जाता है कि क्या पढ़ा रहे हैं हम।
اب بچے چونکہ بے چین ہوتے ہیں تو اب ایسے وقت میں جو تمہید کی گئی تھی ان کو تمہید میں اس طرح سے ابھارا گیا تھا، اس طرح سے ان کو راغب کیا گیا تھا، ان کے اندر تجسس پیدا ہو جانا چاہیے۔ اگر یہ تجسس جب پیدا ہو جاتا ہے تو وہ نئے سبق کو پڑھنے کے لیے بےتاب ہو جاتے ہیں۔ یہ تمہید میں ہوتا ہے، تمہید بہتر انداز کی رہی تو بچوں کے اندر یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور جب اعلان سبق کر دیا گیا، سبق کا نام یہاں پر ہم پیش کر دیتے ہیں۔ اب اگر آپ کے منصوبے سبق کی بنیاد پر دیکھیں تو ہم یہاں پر کیا کرتے ہیں کہ عنوان کو تخت سیاہ پر لکھ دیتے ہیں، اور اس کے بعد اب بچوں کو یہاں پر پڑھانے کا کام شروع ہوتا ہے۔ اب یہ جو مرحلہ ہوتا ہے اعلان سبق کا، ایک نفسیاتی لمحہ ہوتا ہے جس میں بچوں کو چاہیے کہ طلبہ اصل موضوع کی طرف خوش اسلوبی کے ساتھ اس کی طرف وہ اپنے آپ کو متوجہ کریں، اور اس کے بعد سبق ہم پیش کرتے ہیں۔ اب سبق جو پیش کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اب یہاں پر کتنی باتیں ہو گئی ہیں۔ پہلا ہو گیا ہے مقاصد کے بعد دوسرا ہو گیا ہے تمہید کے بعد سبق کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور سبق کا اعلان کرنے کے بعد جو مرحلہ آتا ہے وہ پیشکش ہوتی ہے، یعنی سبق کو پیش کرنا ہوتا ہے۔ جو بھی سبق ہم پڑھا رہے وہ سبق کو پیش کرنا ہے یہاں پر۔ تو ادب کی تعلیم جو مقصود ہوتی ہے اس میں لسانی مہارتوں کے ساتھ ساتھ ادبی مہارتیں بھی پیدا کرنا ہمارا مقصد ہوتا ہے، یعنی ادب سے بھی متعارف کرانا ہمارا مقصد ہوتا ہے۔ اس کے اندر اگر یہ صلاحیتیں ادبی صلاحیتیں ہوں تو وہ کوئی ایک شاعری یا اصناف نثر میں بھی کچھ اپنے خیالات کی ترجمانی کر سکتا ہے۔ تو پیشکش کے بعد اب پیشکش میں جو مرحلہ آتا ہے اس میں ہے نمونے کی بلند خوانی، یعنی چونکہ یہ استاد پڑھتا ہے سبق کی عبارت جتنا بھی اس دن پرٹیکولر ڈے پرٹیکولر وقت میں اس کو پیش کرنا ہوتا ہے اس کو اس کی بلند خوانی کرتا ہے، یعنی ایک پیراگراف یہ 2 پیراگراف جو پڑھائے جاتے ہیں اس سے متعارف جو کرایا جاتا ہے کہ کتنا پڑھنا ہے وہ پیش کرتا ہے۔ تو یہ نمونے کی بلند خوانی کے وقت میں جو باتیں ایک ٹیچر کے لیے ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں وہ کیا ہیں، اس کو آپ اب ذہن میں رکھیے آپ بھی کہ معلم جب بلند خوانی کرتا ہے، بلند خوانی بولے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ بآواز بلند پڑھنا، بآواز بلند پڑھنا۔ معلم جب بآواز بلند عبارت کو پڑھتا ہے تو یہ عمل بلند خوانی کہلاتا ہے، اور اسے نمونے کی بلند خوانی بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں جو چیز شامل ہونی چاہیے، خوش خوانی کے جو تمام اوصاف ہے وہ اس میں موجود ہونے چاہیے۔ بلند خوانی کے وقت استاد کو خوش خوانی یعنی جب جو عبارت کا ہم پڑھ رہے ہیں وہ عبارت کو خوش کن انداز میں پڑھنا چاہیے۔ خوش کن انداز میں پڑھنے کے چند اوصاف ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام اس میں موجود ہونی چاہیے۔ وہ کیا چیزیں ہیں؟ وہ چیزیں یہ ہے کہ تلفظ، بہتر انداز میں تلفظ کی ادائیگی ہے، تفصیل ہے، روانی ہے، تغیر ہے، بدلتا ہوا پڑھنا ہے، تغیر لہن میں اتار چڑھاؤ اپنی آواز کے اندر، اپنے جملوں کے اندر اتار چڑھاؤ، پھر کچھ انداز رہتا ہے، بعض جملے کس طرح کی ہے اس کو اس انداز میں پیش کرنا، اور اس کے علاوہ رموز اور اوقاف کا خیال رکھتے ہوئے پڑھنا، یہ عبارت کی بلند خوانی کہی جاتی ہے، اور اس میں یہ اوصاف ہونے چاہیے بلند خوانی میں۔ اگر یہاں پر تھوڑی سی چوک ہو جاتی ہے اساتذہ کی جانب سے تلفظ کے اعتبار سے، یا پھر آپ کے رموز و اوقاف کا خیال نہ رکھتے ہوئے، تغیر لحن نہ کرتے ہوئے اگر پیش کیا جائے تو کیا ہوگا کہ ایک دلچسپ سبق یا دلچسپ بلند خوانی یہ نہ ہوگی، بچوں کو ہم متاثر نہ کر پائیں گے۔ بچوں کو متاثر کرنا ہے تو یہاں پر بلند خوانی کے جو اوصاف ہونے چاہیے وہ اوصاف کو مد نظر رکھنا چاہیے۔
تلفظ کی ادائیگی خاص طور سے ہے، اس کے ساتھ ساتھ پھر تغیر لحن ہے، رموز و اوقاف کا پاس و لحاظ رکھنا ہے. تو یہ بہتر انداز میں اگر پیش کیا جائے تو ایسی صورت میں یہ بلند خوانی بچوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے، سبق کی طرف متوجہ کرنے کا سبب بنتی ہے. تو نمونے کی بلند خوانی ہو گیا. اس کے بعد ہے اب کیا کرانا ہے. اب عموماً ہم کیا کراتے ہیں، اس کے بعد جو کام کیا جاتا ہے، اور 5-6 منٹ ہے، پورا جلدی سے ہم کریں گے اس کو. یہاں پہ تلفظ کی مشق بھی کرا لینی چاہیے. تلفظ کی مشق چند ایک الفاظ، کسی ایک سبق میں چند ایک الفاظ ایسے ہوتے ہیں جس کا تلفظ کرایا جانا ضروری ہوتا ہے، اس کی مشق کرائی جانی ضروری ہوتی ہے. تو ایسے الفاظ کو منتخب کر کے سبق سے بلند خوانی کے دوران خاص طور پر اس پہ زور دیتے ہوئے ایسے الفاظ کو بھی پڑھنا چاہیے تاکہ تلفظ بچے سمجھ سکیں، اور وہ الفاظ کو چن کر انہیں علیحدہ کر کے کتاب سے نکال کر تخت سیاہ پر لکھ کر 2-3 بار خود مدرس اس کو پڑھنا چاہیے بآواز بلند، صحیح انداز سے، صحیح تلفظ سے اس کو پڑھنا چاہیے، صحیح اعراب کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے، صحیح لہجے میں اس کو پڑھنا چاہیے. یہ تمام اس طرح سے ایک استاد کو کرنا چاہیے. اس کے بعد بچوں سے اس کی مشق کرائی جانی چاہیے. واضح طور پر خود استاد کا تلفظ ہونا چاہیے. تو اب یہ جو تلفظ کا جو معاملہ ہے نا، اس میں بہت سے اختلاف بھی پایا جاتا ہے. بعض لوگ ایک لفظ کا تلفظ الگ انداز سے کرتے ہیں، بعض لوگ ایک لفظ کا تلفظ الگ انداز سے کرتے ہیں. لفظ دونوں ایک ہیں لیکن اس کا تلفظ لوگوں کے اعتبار سے بدلتا ہوا ہوتا ہے. تو یہاں پر صحیح تلفظ کیا ہے، اس کو ہم کو اس کی تحقیق کرنا، اس کی صحت کے متعلق معلومات کرنا اور وہ تلفظ کرانا چاہیے. مثال کے طور پر یہاں پر 2 الفاظ میرے پاس ہیں. تجربہ بولتے، تجربہ لفظ یہ عام طور پر رائج ہے، اب اس وقت میں رائج ہے، تجربہ کہا جاتا ہے، لیکن اس کا تلفظ ایسا ہے تجربہ ہے. تلفظ اس کا یوں ہے تجربہ ہے. اسی طرح سے اور ایک لفظ ہے مثبت بولتے یہ صحیح ہے، اور مثبت ایسا کہا جاتا ہے، اس کو یہ غلط ہے. تو ایسے چند الفاظ ہیں، چند الفاظ میں اختلاف ہوتا ہے. ایک ہی اسکول کے اندر اساتذہ پورے ہیں، تو دیکھیے آپ کوئی جو تجربہ بولتا، کوئی تجربہ بولتا، تو یہ اختلاف ہے. تو یہ اختلافات کو حقیقت میں صحیح کیا ہے، اس کو معلوم کرنے کے لیے ہم کو ڈکشنری کا مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے. ڈکشنری میں اس کو دیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے اس لفظ کو پیش کیا گیا ہے. اور یہ تلفظ کی صحت کے لیے یہاں پر 2 طریقے اپنائے جاتے ہیں، ایک قیاسی اور ایک ہے سماعی. یہ دونوں طرح کے پہلوؤں کو اس میں ملحوظ رکھنا چاہیے. یہ آپ نوٹ بھی کر لیجئے کہ تلفظ کی صحت کے لیے جو رویہ ہوگا یا جو طریقہ کار ہوگا وہ قیاسی اور ایک ہے سماعی. دونوں پہلوؤں کو اپن ملحوظ رکھتے ہوئے سمجھنا چاہیے. قیاسی کیا ہے، اس کا وصول ہوتا ہے کسی کا. قیاسی کا مطلب یہ ہے کہ وصول کے مطابق الفاظ کا تلفظ. وصول کے مطابق الفاظ کا تلفظ کیا ہے، یہ صرفی وصول کی بنیاد پر ہوتا ہے، یعنی الفاظ کو استعمال کرنے کی بنیاد پر یہ طے کیا جاتا ہے. یعنی قواعد کے اعتبار سے اس کا تلفظ کیا ہوتا ہے، اس سے یہ سمجھا جاتا ہے. اور پہلا ہے قیاسی اصول کے مطابق. دوسرا سماعی، اس کے مطابق جو ملحوظات رکھنا چاہیے، پیش نظر رکھنا چاہیے، گرامر کے اصول کے تحت اس کو طے نہیں کیا جاتا، بلکہ مستند اور اہل زبان حضرات کی گفتگو، جو سندی یافتہ ہے اور اہل زبان ہے، ان کی گفتگو اور ان کی بول چال سے اس کی سند لی جاتی ہے. یعنی اس کو سرٹیفائی کیا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے ان الفاظ کا تلفظ کس طرح سے کیا ہے. اہل زبان
किस तरह से इन अल्फाज का तलफ़ुज़ अदा किए हैं उसको समझकर उससे मालूमात हासिल करके उस लफ्ज की सेहत को मलहूज रखा जाता है, तो यह कहलाता है समाई। सीन मीम अलीफ इन ई, समाई, ये तरीका समाई है। और एक पहला जो था कयासी, वसूल की बुनियाद पर। तो ये दोनों तरीकों से हम किसी लफ्ज के तलफ़ुज़ को समझते हैं, सही तलफ़ुज़ उसका क्या है। उसके अलावा बहुत से मुस्तनद लुग़त भी हमारे पास हैं, उससे भी मदद ले सकते हैं तलफ़ुज़ को, कि इसका तलफ़ुज़ किस तरह से किया गया है। आप देखेंगे डिक्शनरी, अगर फेरोज़ुल लग़ात उठाकर देखेंगे या किशोरी डिक्शनरी देखेंगे या कोई और मौलवी अब्दुल हक की भी कोई एक डिक्शनरी है उसको देखेंगे, तो उसमें लफ्ज के साथ में उसका तलफ़ुज़ भी होता है। फिर वो लफ्ज कौन सी जबान का है उसे भी उसको भी एब्रीवेशन में लिखा जाता है। उसके अलावा वो लफ्ज क़वायद के एतबार से क्या है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है, ये तमाम वजाहतें उसके अंदर मिलती है। तो डिक्शनरी से भी हम महजूज हो सकते हैं, डिक्शनरी से भी हम फायदा उठा सकते हैं तलफ़ुज़ के लिए। तो तलफ़ुज़ के बाद जो और एक मरहला आता है वो माने अख्ज़ करवाने का, यानी अल्फाज के माने बताने का। अब हम जदीद किताबों में देखेंगे। अब थोड़ा सा जदीद की तरफ भी मैं आपके रहनुमाई करते हुए या आपको बताते हुए आगे बढ़ता हूँ। अब जो हमारी किताबें दी गई हैं या नई किताबें जो है उसमें यह कहा जा रहा है कि नमूने की बुलंदखानी नहीं करना है टीचर को, बच्चे खुद से पढ़ लेना है, उल्टा सिस्टम, ये भी ज़हन में रख लीजिए आप। नहीं तो फिर जदीद के एतबार से आपको सवाल किया गया तो पढ़ाया ये गया था, फिर यहाँ पे इस तरह से है, इस तरह सा कंफ्यूजन होता है। तो जदीद एतबार से क्या बताया जा रहा है कि पहले स्टूडेंट खुद पढ़ लेना है, मुताला कर लेना है, कैसा खामोशखानी करना है। फिर उसके बाद असातिज़ा पढ़ना है, मुदर्रिस नमूने की बुलंदखानी करना है, तो उन्हें वहां पर देख लेना है कि क्या क्या मैं गलत पढ़ा था, सर कैसा पढ़ रहे या मुअल्लिमा कैसा पढ़ रही हैं, उसको वो समझना है। फिर उसके बाद जब माने की बात आती है, मुश्किल अल्फाज के मानों की बात आती है या नए अल्फाज के मानों की बात आती है, तो उससे ये कहा जा रहा है, उससे हिदायत ये दी जा रही किताब में ये बातें तहरीर है कि वो अपने दोस्तों से माने मालूम करे या अपने रिश्तेदारों से माने मालूम करे या फिर अपने जो भी सोर्स हो सकती है उससे मालूम करे। फिर अपने तौर पर कोशिश करना है, आखिरी मरहले में असातिज़ा को बताना है। ये तरीक़ेकार हमारी दरसी किताब में अब दिया गया है, ये भी आप ज़हन में रखिए। तो नए अल्फाज के माने बताने की जो मरहला है, नए अल्फाज के माने बताना है, तो यहाँ पर हमको बात एक ज़हन में रखने की होती है, वो ये है कि तमाम बच्चों का मियार एक सा नहीं होता। बाद बच्चों को बाद अल्फाज के माने मालूम रहते, बाद बच्चों को बाद अल्फाज के माने नहीं मालूम रहते। एक ही लफ्ज ऐसा होता है कि क्लास के चंद बच्चों को उसके माने मालूम होते हैं, चंद के नहीं होते हैं। तो यहाँ मतलब ये है कि हमारी जमात का मियार एक सा नहीं होता। बाद बच्चे ऐसे होते हैं कि बेशतर अल्फाज के माना जानते, बात नहीं जानते। तो ऐसी सूरत में मुदर्रिस के सामने एक मसला दरपेश आता है कि कौन से अल्फाज के माने बताए जाएं। तो इस एतबार से मुख्तलिफ जो दक़ीक़ अल्फाज होते हैं या फिर मुश्किल अल्फाज खुद मुदर्रिस तसव्वुर करता है उसको, ऐसे अल्फाज को चुनकर मुख्तलिफ तरीके से उनको उसके माने अक्स करवाए जाएं। माने अक्स करवाने के बहुत से तरीक़ेकार हैं कि माना लफ्ज का माना सिर्फ खाली उसके माने पर मुनहसिर नहीं रहता, बल्कि उसके सियाक और सबाक के एतबार से भी माना होता है। यानी मतलब ये कि अल्फाज के माने बताते वक्त उसको लफ्ज को मतन से जुदा नहीं करना चाहिए, मतन से जुदा करके उसको बताया नहीं जा सकता है। तो इसके मुख्तलिफ तरीके हैं। आपके मुख्तलिफ तरीकों में अल्फाज के माने बताने के मुतरादिफ या मुतज़ाद अल्फाज के जरिए माने बताए जा सकते हैं, या फिर बाज़ औक़ात ऐसा भी बताया जा सकता
مرکب الفاظ اگر ہیں اس کے معنی بتانا ہے تو اس کو تحلیل کر کے بتائے جا سکتے ہیں، یا جملے کے سیاق و سباق میں یعنی جملے بنا کر اور اس کے معنی بتائے جا سکتے ہیں، بعض اوقات راست طور پہ معنی بتائے جا سکتے ہیں، بعض اوقات اشیاء کو بتا کر اس کے معنی عرض کروائے جا سکتے ہیں، یعنی تو مختلف طریقے سے اس کے معنی عرض کرائے جا سکتے ہیں۔ ہاں، تو یہ طریقے آپ لوگ پڑھے بھی ہیں تو اس کو تھوڑا سا مطالعہ کر لیں، کیونکہ یہ لیسن مکمل کرنا ہے ہمیں تو ابھی 5 منٹ میں۔ تو اس کے بعد خاموش مطالعہ ہوتا ہے۔ خاموش مطالعے میں کیسا ہونا چاہیے آپ کو ذہن میں بھی ہے کہ خاموش مطالعہ کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اصل اہم مقصد جو ہوتا ہے کہ بچوں کے اندر تفہیم یعنی سمجھنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ مطالعے میں روانی ان کے اندر آ جائے۔ یہ 2 مقاصد ہوتے ہیں۔ تو یہ خاموش مطالعے کے 2 مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے خاموش مطالعہ جب کرایا جاتا ہے تو پورا ڈسپلین کلاس میں ہونا چاہیے۔ خاموشی سے مطالعہ کریں۔ خاموشی سے مطالعہ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ نظر سے پڑھیں، یعنی ہوٹ ان کے نہیں ہلنے چاہیے، صرف نظر سے کام لینا چاہیے، اور مکمل طور پر صحیح ڈھنگ سے اس کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ طلباء کے اندر یہ عادت پروان چڑھانی چاہیے۔ یہ بہتر طریقہ ہے خاموش مطالعہ کا۔ خاموش مطالعہ کا مقصد کیا ہے؟ تو 2 باتیں ذہن میں رکھیے آپ۔ خاموش مطالعہ کا پہلا مقصد یہ ہے کہ وہ تفہیم عبارت ہو، اور ایک مقصد یہ ہے کہ روانی سے پڑھنا آئے۔ یہ 2 مقاصد ہوتے ہیں، اور طریقہ کار کیا ہے یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے۔ اس کے بعد اور ایک مرحلہ آتا ہے، اس کے بعد میں تفہیم عبارت کا مرحلہ آتا ہے، یعنی کہ اب یہ پڑھ لیے بچے، پڑھنے کے بعد کہاں تک اس عبارت کو سمجھے۔ یہ خاموش مطالعہ جو کیا گیا تھا اس میں ہی تفہیم عبارت ہوتی ہے، اور چونکہ ہم اس کے الفاظ کے معنی بتا دیے تھے، تلفظ کی مشق کرا دیے تھے، اب خاموش مطالعے میں وہ لوگ پڑھے تھے، اب اس کی جانچ کا مرحلہ سمجھیے، یوں سمجھیے کہ اس کی جانچ ہے تو عبارت کی کہاں تک تفہیم ہوئی ہے۔ تو یہ جانچنے کے لیے عبارت کے اعتبار سے جو بھی عبارت تھی اس کے اعتبار سے سوالات کیے جاتے ہیں، اور ترتیب وار سوالات کیے جانے چاہیے، اور عبارت میں پوشیدہ جو بات ہے اس کو بھی بچے ذہن میں رکھنا، اس کے خیالات کا تسلسل ہونا چاہیے۔ جو ہم سوالات کرتے ہیں ان سے معلومات حاصل کرنے کے لیے مختلف سوال جواب کے ذریعے ہم وہ معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ معلومات جو ہوتی ہیں وہ تفہیم عبارت کے متعلق ہوتی ہیں، اور پھر ان کے اندر جو صلاحیتیں پیدا ہونی چاہیے اس مرحلے پر وہ یہ کہ عبارت کا خلاصہ بیان کرنے کے قابل ہوں، اور اگر سرخی تجویز کرنے کے لیے کہا جائے تو وہ کرنے کے قابل ہوں، مفہوم عکس کرنے کے قابل ہوں، ان کے اندر یہ قدرت آنی چاہیے، اور پھر یہ جو مفہوم ہے وہ عبارت کے ظاہری حد تک ہی محدود نہ ہو، بلکہ بین السطور یعنی اس کے اندر جو بات چھپی ہوئی ہیں اس کے مفہوم کو بھی وہ سمجھ سکیں۔ یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہونی چاہیے۔ صحیح جوابات جب آتے ہیں تو یہ کام جو سو انجام دیا جاتا ہے، یعنی ہماری تدریس کامیاب رہی، اس کا اندازہ اسی سے ہوتا ہے، تفہیم عبارت کی سوالات سے۔ اس کے بعد ایک کام دیا جانا چاہیے بچوں کو، زبان کا کام ہے، زبانی کام نہیں ہے، زبان کا کام۔ زبان کا کام جو ہے، زبان کی تدریس کے جو بنیادی مہارتیں ہیں اس کو یہاں پر جانچنے کا ایک موقع ہے ہمیں۔ یہاں پر ان کی صلاحیتیں کس طرح سے پروان چڑھی ہے اس کو جانچنے کا نام ہے یہاں پر زبانی کام کا۔ تو زبانی کام کے لیے جو مشقی انشائیہ کا جو کام کیا جاتا ہے یہاں پر، وہ کام یعنی کہ جو عبارت انہوں نے پڑھی ہے، جو بھی سبق انہوں نے پڑھا ہے، وہ کہاں تک اس کو سمجھ پائے ہیں، اور کس طرح سے اپنے عملی زندگی میں اس کے تطبیق کرتے ہیں، یعنی وہ کس طرح سے انطباق عمل میں لاتے ہیں اس کا، اور اس میں گرامر کو بھی یہاں پر شامل کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو مشقیں کرائی جائے گی وہ یہ کہ لفظوں اور محاوروں کو جملوں میں استعمال، یا تشریح کرنا، یا خلاصہ لکھوانا، مرکزی خیال عکس کروانا، اگر کوئی کردار ہو اس میں عبارت میں تو کردار کہاں تک صحیح ہے اور کہاں غلط ہے وہ بیان کرنے کے قابل ہونا، اور جو عبارت ہم نے تدریس کی تھی اس عبارت کی خوبیوں کو پرکھ کر اپنے الفاظ میں لکھنے کے
काबिल होना, ये एक काम किया जाता है। आखिर में इनफरादी बुलंद खानी भी कराना है। इनफरादी बुलंद खानी का जो मामला है उस वक्त में शागिर्दों से पूरी इबारत पढ़ानी चाहिए, जितना पढ़ाया वो पढ़ाना चाहिए, मगर सबसे पढ़ाना चाहिए। तो सबसे पढ़ाने के लिए दिक्कत पेश आती है यहाँ पर, इसलिए कि क्लासरूम में बहुत से बच्चे होते हैं। तो हर बच्चे को मौका मिलना चाहिए कि कुछ ना कुछ पढ़कर सुनाए इनफरादी बुलंदखानी। इनफरादी बुलंदखानी का फायदा क्या होता है कि जो तलफ़्फ़ुज़ की गलतियां हैं वो दुरुस्त होती हैं और पढ़ने में उनको दिलचस्पी पैदा होती है, और उससे फायदा यह होता है कि बच्चों के अंदर शौक पैदा होता है कि और एक दूसरे से आगे बढ़ने का जज्बा भी उनके अंदर परवान चढ़ता है। ठीक है, यहाँ तक ये क्लास का इख्तिताम अमल में आता है। और